हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है कॉलोनियलिज्म। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ कॉलोनियलिज्म, टू वेव्स ऑफ कॉलोनियलिज्म, हिस्ट्री ऑफ सेटलर कॉलोनियलिज्म, हाउ कॉलोनियलिज्म शेप्ड द वर्ल्ड एंड इंडिजिनस रेजिस्टेंस। तो चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। कॉलोनियलिज्म, what is colonialism? Colonialism is a control by one power over a dependent area or people. Colonialism का क्या मतलब है कि जब एक पावरफुल कंट्री या पावरफुल लोग दूसरे डिपेंडेंट एरिया पर या डिपेंडेंट लोगों पर कब्जा कर लें, पावर के साथ उस पर चढ़ाई कर दें, इससे कहते हैं कॉलोनियलिज्म। और इन प्रैक्टिस अगर हम देखें तो कॉलोनियलिज्म इज व्हेन वन कंट्री वायलेंटली इन्वेड्स एंड टेक्स कंट्रोल ऑफ एन अदर कंट्री। जब एक मुल्क दूसरे मुल्क पर चढ़ाई कर दे तशद्दुद के साथ, इसे हम कॉलोनियलिज्म कहते हैं। एंड दे क्लेम द लैंड एज इट्स ओन, मतलब वो उस ज़मीन को जिस पर वो चढ़ाई करते हैं उसे अपना कहना शुरू कर दें। एंड सेंड पीपल, जिन्हें हम सेटलर्स कहेंगे, टू लिव ऑन दैट लैंड। अपने लोगों को उस ज़मीन पर जिस पर उन्होंने तशद्दुद से ज़बरदस्ती कब्ज़ा किया है वहाँ जाकर रहने के लिए कहें, सेटलर्स बनकर वहाँ रह जाएं। इसे कहते हैं कॉलोनियलिज्म। किसी दूसरे मुल्क पर जो डिपेंडेंट हो उस पर पावरफुल कंट्रीज़ या पावरफुल लोग चढ़ाई जब कर देते हैं, उसे अपना कहना शुरू कर देते हैं, तो उसे हम कॉलोनियलिज्म कहते हैं। हिस्ट्री के अंदर हम मेनली 2 वेव्स देखते हैं कॉलोनियलिज्म की, जिसमें फर्स्ट वेव स्टार्ट हुई 15th सेंचुरी के अंदर, जिसे हम एज ऑफ डिस्कवरी भी कहते हैं। इस एज में फर्स्ट वेव स्टार्ट हुई। इस वक्त जो यूरोपियन कंट्रीज़ थे जैसे कि बरतानिया, स्पेन, फ्रांस, उन्होंने नॉर्थ और साउथ अमेरिका पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया, वहाँ कॉलोनी बनाना शुरू कर दी। और इन कॉलोनीज़ बनाने के पीछे इनकी मोटिवेशन क्या थी? वो थी गॉड, गोल्ड एंड ग्लोरी। गॉड मतलब कॉलोनाइजर्स का मानना था कि ये इनकी मॉरल ड्यूटी है क्रिश्चियनिटी को पूरी दुनिया में फैलाना, और इसके बदले में उन्हें बहुत बड़ा अजर मिलेगा। गोल्ड मतलब ये कि दूसरों के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करना, जिन ज़मीनों पर उन्होंने कब्ज़ा किया है उनके रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करना, यूज़ करना अपनी इकोनॉमी को बेहतर बनाने के लिए। एंड ग्लोरी मतलब दूसरे मुल्कों के साथ compete करना, अपनी पावर दिखाने के लिए, अपने आप को पावरफुल साबित करना, बेहतर साबित करना। तो ये 3 मेन मोटिवेशन थे कॉलोनाइजर्स के। और कॉलोनियल लॉजिक ये था कि कोई भी ज़मीन तब तक वजूद में नहीं आ सकती जबकि वाइट यूरोपियंस, जिन्हें हम अंग्रेज़ कहते हैं, वो उसको टेस्टिफाई ना कर लें, उस ज़मीन को टेस्टिफाई ना कर लें, तब तक उस ज़मीन का कोई वजूद ही नहीं है। कॉलोनाइजर्स जिस दुनिया को न्यू वर्ल्ड कहते हैं, वो वर्ल्ड पहले से मौजूद थी, लेकिन वहाँ पर उन्होंने कॉलोनाइजर्स ने कॉलोनीज़ बाद में बनाई, उस दुनिया को बाद में एक्सप्लोर किया, जिसे उन्होंने न्यू वर्ल्ड कह दिया। हिस्ट्री के अंदर हम देखते हैं कि यूरोपियन एक्सपेंशन जो है वो एक्सप्लोरेशन के साथ स्टार्ट हुई। कॉलोनाइजर्स ने दुनिया को एक्सप्लोर करना शुरू किया और इस तरह से यूरोपियन एक्सपेंशन स्टार्ट हुई, कॉलोनीज़ बनाना शुरू की, जिसे आज वो न्यू वर्ल्ड कहते हैं। हम देखते हैं क्रिस्टोफर कोलंबस, जो एशिया के एरियाज़ की तलाश में निकले लेकिन अमेरिका पहुंच गए। उस वक्त अमेरिका में पहले से बहुत सारे लोग मुकीम थे, रह रहे थे, लेकिन फिर भी 1550 में कोलंबस ने उसे क्लेम किया, उस जजीरे को क्लेम कर लिया और फिर वहाँ पर कॉलोनीज़ बनाई जाकर। इस तरह से यूरोपियन डिजीज़, उनका जुल्म अमेरिका में पहुँच गया, उनके रिसोर्सेज को, उन लोगों को एक्सप्लॉइट किया। तो ये पहली कॉलोनी थी जो 1550 के अंदर बनी अमेरिका में। देन सेकेंड वेव ऑफ कॉलोनियल एक्सपेंशन बिगेन इन 19th सेंचुरी। 19वीं सदी के अंदर सेकेंड वेव स्टार्ट हुई, जब कॉलोनाइजर्स ने अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पर जाकर कब्जा कर लिया। इसे हम कहते हैं स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका। कॉलोनाइजर्स ने अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के टुकड़े करना शुरू कर दिए, वहाँ बॉर्डर्स बनाना शुरू कर दिए, बाउंड्रीज बनाना शुरू कर दी, और इसकी वजह से अफ्रीकन कल्चर तबाह हो गया। चिनुआ एचेबी के फेमस नॉवेल्स द अफ्रीकन ट्रियोलॉजी, इसके अंदर हम देखते हैं कि किस तरह से कॉलोनाइजर्स के आने से अफ्रीकन कल्चर तबाह होकर रह गया।
اس طرح سے انہوں نے اور بھی بہت سے کانٹیننٹس پر قبضہ کیا، وہاں پر کالونیز بنائیں اور ان کے کلچر کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ دین وی سی دا ہسٹری آف سیٹلر کولونیلزم۔ سیٹلر کسے کہتے ہیں؟ سیٹلر کہتے ہیں نان انڈیجنس پرسن، مطلب ایک غیر مقامی انسان جو کسی اور کی جگہ پر جا کر قبضہ کر لے۔ جب یورپین پیپل یا کولونائزرز جسے ہم کہتے ہیں وہ دوسرے کانٹیننٹس پر دوسری زمینوں پر جا کر قابض ہو گئے تو ان کا جو ان کے ساتھ بیہیویئر ہوتا تھا وہ بہت ہاریفائنگ تھا، بہت ہی خوفناک تھا۔ انہیں اس چیز سے فرق نہیں پڑتا تھا کہ دوسرے لوگوں کی بھی ان کا بھی کوئی کلچر ہے، ان کی ہسٹری ہے اور اس کی رسپیکٹ کرنی ہوتی ہے۔ اسے اس چیز سے فرق نہیں پڑتا تھا، کولونائزرز کو فرق نہیں پڑتا تھا۔ وہ وہاں پر صرف دولت کمانے کے لالچ میں جاتے تھے اور وہاں پر کالونیز بناتے تھے، اور ان کے ساتھ ان کا بیہیویئر بہت ہی برا ہوتا تھا۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ یہ جتنی بھی جگہ جن پر انہوں نے قبضہ کیا ہے یہ ان کا گاڈ گرانٹیڈ رائٹ ہے، یہ حق ہے ان کا، اور وہاں پر قبضہ کرنا ان کا یہ حق ہے۔ تو وہ اسے حق سمجھ کر اس پر قبضہ کرتے تھے، ان کے لوگوں کے ساتھ غلط سلوک کرتے تھے، ان کے کلچر کو، ان کی ہسٹری کو ایکسپلائٹ کرتے تھے اور اس کو تباہ کر کے رکھ دیتے تھے۔ اور سیٹلر کولونیلزم کا مطلب ہے کہ سیٹلرز جو کسی اور کی جگہ پر گئے اور وہاں پر جا کر بس گئے، انہوں نے اس جگہ کو پھر کبھی نہیں چھوڑا۔ جیسے کہ یورپینز تھے، وہ امریکہ میں گئے اور وہاں پر جا کر بس گئے، انہیں ہم سیٹلرز کہتے ہیں۔ انہوں نے اس جگہ کو پھر کبھی نہیں چھوڑا اور اپنا رائٹ سمجھ کر وہاں پر حکومت کرنا شروع کی۔ دین وی سی ہاؤ کولونیلزم شیپ دا ورلڈ۔ کولونائزرز کے کسی بھی جگہ پر جا کے بسنے کے بعد انہوں نے اس جگہ کو اپنے مطابق ڈھالنا شروع کیا، اس کی لینگویج کو، اس کے کلچر کو، اس کی ہسٹری کو بدلنا شروع کیا، اور اپنے کلچر کو، اپنی ہسٹری کو، اپنے لینگویج کو ان کے اوپر مسلط کر دیا۔ اور جب کولونائزرز نے اس جگہ کو چھوڑا تب بھی اس کا امپیکٹ تھا، اس کا ایک اثر رہ گیا تھا اس زمین پر۔ وہاں کے لوگوں کی سوچ اسی طرح کی ہو کر رہ گئی تھی، اور وہاں پہ ان ملکوں کا بہت برا حال ہو گیا تھا۔ ان ملکوں کے اندر غربت، سوسائڈ، ان امپلائمنٹ وہ بڑھنے لگی تھی۔ اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ زمینیں، وہ کانٹیننٹس، وہ جزیرے، وہ ملک جہاں سے کولونائزرز چلے گئے ہیں، لیکن پھر بھی دنیا کے پاورفل کنٹریز آج بھی پوری دنیا کو چلا رہے ہیں۔ ان کی تھنکنگز، ان کے لاجکس دنیا کو چلا رہے ہیں۔ دنیا کے ریسورسز، دنیا کی اکانومی، وہ ہر چیز ان کی تھنکنگ، ان کی لاجک پہ بیسڈ ہوتی ہے۔ کولونائزرز نے زمینوں کو تو چھوڑا، کانٹیننٹس کو تو چھوڑا، لیکن اپنی تھنکنگ اور اپنی لاجک کو وہاں پر چھوڑ کے گئے پیچھے، جو آج بھی پوری دنیا پر مسلط ہے، جو آج بھی پوری دنیا کو شیپ کر رہی ہے۔ اینڈ آور لاسٹ پوائنٹ از انڈیجنس ریزسٹنس۔ جب بھی کولونائزرز نے کسی ملک پر، کسی لینڈ پر جا کر قبضہ کیا تو وہاں کے مقامی لوگ، وہاں پر بسنے والے لوگ جو پہلے سے وہاں پر تھے، انہوں نے ریزسٹنس شو کی۔ انہوں نے اپنا کلچر، اپنی ہسٹری، اپنی لینگویج کو بچانے کی کوشش کی۔ انہوں نے ایک دوسرے ملک کی لینگویج کو، کلچر کو اپنے ملک کے اندر آنے سے روکنے کی کوشش کی۔ انہوں نے ریزسٹنس شو کی۔ ہر ملک کے اندر یہ ہوا، افریقہ کے اندر، امریکہ کے اندر، یا باقی جتنے بھی ملک جہاں پر کولونائزرز آ کر بسنے لگے، وہاں کے مقامی لوگوں نے ریزسٹنس کو شو کیا۔ لیکن انڈیجنس ریزسٹنس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ موسٹلی جو کنٹریز ہیں ان کے اندر آج بھی کولونائزرز موجود ہیں، چاہے ان کی کالونیز نہیں ہیں، پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لینگویج کے اندر، کلچر کے اندر، ہسٹری کے اندر حکومت آج بھی انہی کی ہے، کولونائزرز کی۔ آج بھی وہ پوری دنیا پر حکومت کر رہے ہیں۔ کالونیز ان کی چاہے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ہماری لینگویج کے اندر نظر آتا ہے۔ ہم آج بھی انگلش لینگویج بولنا پسند کرتے ہیں۔ ہمارے کلچر کے اندر ایک مکسنگ ہے، ہماری ہسٹری کے اندر مکسنگ ہے۔ کولونائزرز کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں آج بھی موجود ہیں۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔